मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं आपकी आज की होस्ट रोनिका सरफराज आपके साथ फिर एक दफ़ा मौजूद हूँ और हमारे साथ इस प्रोग्राम में हम जो बाइबल से सीखेंगे वो पास्टर सरफराज रहमत के वसीला से सीखेंगे। और यीशु संग सवेरा में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ और मैं पास्टर सरफराज को बहुत बहुत खुशामदीद कहती हूँ इस प्रोग्राम में। कैसे हैं पास्टर साहब जी आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ रोनिका, आप सुनाएं बेटा? ठीक है, बस शुक्र है खुदावंद का। ठीक ठाक। पास्टर जी आज आप बताएं कि आज हम खुदा के कलाम में से किस टॉपिक पे गौर करेंगे और किस वर्स को लेकर हम खुदा के कलाम को आज सीखेंगे। जी हम कल जो गुफ्तगू कर रहे थे उसी को हम थोड़ा सा आगे कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि यीशु मसीह की जो खिदमत है हम उसको मज़ीद सीखना चाहते हैं, उस पर मज़ीद बातचीत करना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि रोज़ों के इन अयाम में अगर हम यीशु के करैक्टर्स को डिस्क्राइब कर पाएँ तो ये मैं समझता हूँ हमारे लिए बड़ी बरकत की बात है, क्योंकि इस दुनिया में अगर हम किसी चीज़ को फॉलो करके सही डायरेक्शन की तरफ जा सकते हैं, एंड दैट इज़ ओनली वन नेम एंड हिज नेम इज़ जीसस। आमीन, हालेलुया। आइए दुआ करें। आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं यीशु के नाम से आज के दिन का आगाज़ करते हैं। मेरी दुआ है खुदावंद यीशु संग सवेरा हम सब के लिए आज बरकत का बाइस हो, क्योंकि यीशु संग सवेरा में हम यीशु की बातें करते हैं। हम तेरा शुक्र करते हैं कि आज फिर एक दफ़ा हम इस सुबह में यीशु की बातें करने के लिए बैठे हैं। मैं बेटी रोनिका के लिए, अपने लिए और व्यूवर्स के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। बी द लाइट टेलीविज़न के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। यीशु के नाम से दुआ मांगते हैं, आमीन आमीन। आज हम बात करेंगे बेटा मत्ती की इंजील, उसका बाब नंबर है 4 और आयत नंबर 23, अगर आप खुदा उनके कलाम से तिलावत कर दें। जी बिल्कुल। और यीशु तमाम गलील में फिरता रहा और उनके इबादत खानों में तालीम देता और बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता और लोगों की हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमज़ोरी को दूर करता रहा। आमीन, हालेलुया। यीशु मसीह जो आसमान की बादशाही का एक बहुत ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट लेकर ज़मीन पर आए हैं, और उस आसमान की बादशाही में यीशु मसीह किसी बीमार को, लाचार को, दुखी को, आंसू बहने वाले, मौत में बैठे हुए लोगों को शामिल करने के लिए नहीं आया। यीशु मसीह उन्हें ज़िंदगी देकर और कसरत की ज़िंदगी देकर आसमान की बादशाही में दाखिल करने के लिए आया। तो आज हम जो बात करेंगे, ना सिर्फ हम आसमान की बादशाही के बारे में जैसे हम कल सीख रहे थे, हम बात कर रहे थे, आज हम आसमान की बादशाही में उन शहरियों की भी बात करेंगे जो इस बादशाही में शरीक होंगे। अब जैसे अभी आपने आयत का पढ़ा है खुदा के कलाम में से कि उनके इबादत खानों में तालीम देता था, ठीक है। यीशु मसीह की तालीम में शिफा थी, उसके कलाम में शिफा थी। वो उनकी इबादत खानों में जाता और कलाम की कुदरत को जब उनके साथ शेयर करता था, और उस कलाम की कुदरत में आसमान की बादशाही की मुनादी सरे फहरिस्त है। आप देखें यहाँ पे लिखा है बादशाही की खुशखबरी की मुनादी। यीशु मसीह ने जब जब अपना मुंह खोला है वो आसमान की बादशाही की खुशखबरी की मुनादी करता है। तो हमारे खुदावंद यीशु मसीह की जब भी आप बात करेंगे तो आसमान की बादशाही की बात होगी, ठीक है। और उस बादशाही में शामिल करने के लिए खुदा का बेटा यीशु मसीह अपने कलाम की कुदरत से बीमार, दुखी, परेशान और नाउमीद लोगों के लिए उम्मीद बनकर, उनके लिए एक उम्मीद की किरण बनकर आए हैं। और यहाँ पर जो आयत हम पढ़ रहे हैं कि उनके इबादत खानों में तालीम देता, और लिखा है हर तरह की बीमारी, हर तरह की बीमारी हर बंदा दूर नहीं कर सकता। हर डॉक्टर जो है या जितने भी इस दुनिया में आप समझ लीजिए कि मौलज हैं या जो इलाज करने वाले हैं, वो हर तरह की बीमारी को दूर नहीं कर सकते। कहीं जाकर उनकी ब्रेक ज़रूर लगती है कि नहीं ये हमारे बस का काम नहीं है, और लोग कहते हैं कि सॉरी इससे ज़्यादा हम आगे नहीं कर सकते। लेकिन यीशु मसीह के बारे में लिखा है वो हर तरह की बीमारी है। जो हर लफ्ज़ है ना, इसके ऊपर कुदरत सिर्फ उस ज़ात पाक की है जिसने इंसान को क्रिएट किया है, जिसने इंसान को पैदा किया है। तो यहाँ पर हम देखते हैं जब यीशु मसीह हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमज़ोरी को दूर करता रहा, तो इसका मतलब है यीशु मसीह मा फौकल फितरत कुदरत का मालिक है। यीशु मसीह कोई आम इंसान नहीं है। यीशु मसीह की ज़ात एक आम आदम की नस्ल से पैदा होने वाली नस्ल नहीं है। यीशु मसीह की ज़ात एक डिफरेंट पर्सनालिटी है। और जब यीशु की हम बात करते हैं तो आप यकीन माने
اس کی ذات کے جہاں جہاں قدم پڑتے ہیں وہاں وہاں زندگی کی جو ہے وہ زندگی کے چشمے پھوٹ اٹھتے ہیں. سو میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. یسوع مسیح ایک کنویں پر گئے اور کنویں پر جا کر جب یسوع مسیح نے اس عورت کے ساتھ بات کی جو آلریڈی 5 شور کر چکی تھی, تو اس یسوع مسیح نے اس سے پانی مانگا اور اس نے کہا کہ ایک یہودی ہو کر تم مجھ سے پانی کیوں مانگتا ہے نا. تو یسوع مسیح نے کہا بیٹا اگر تم مجھ سے پانی مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا. تو یہ جو کلام ہے نا بیٹا, یہ کلام ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں اور جس کے اوپر ہم آج کل اسٹڈی کر رہے ہیں روزوں کے ایام میں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے روزے برکت گزریں, اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے روزوں میں ہمارے گھرانوں میں تبدیلی واقع ہو اور ہمارے بچوں میں, ہمارے خاندان میں, ہمارے کاروبار میں, ہماری چیزوں میں جو ہے وہ ایک برکت کی طرح ہمیں نظر آئے, تو کلام کی صحت کلامی کو اپنی زندگی میں اپنے گھرانوں میں آنے دیں. میں اکثر کہا کرتا ہوں جتنا زیادہ آپ اپنے گھر میں کلام کو کھولیں گے, آپ کلام کو پڑھیں گے, آپ دیکھیے گا آپ کا انوائرمنٹ آپ کے گھر کا جو ہے وہ تبدیل ہونا شروع ہو جائے گا. میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں, جب میرا بیٹا واٹسن دعا کرتا ہے اور آپ یقین مانیں اپنے بچوں کو لے کے بیٹھتا ہے تو میں بہت خوش ہوتا ہوں کہ اس کے وسیلہ سے ہمارے گھر کا انوائرمنٹ چینج ہوتا ہے اور خدا کی ان باتوں کی وہ گواہی دے رہا ہوتا ہے اپنے کلام, اپنی دعا کے وسیلہ سے. خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمارے لیے نجات کو مہیا کیا, تیرا شکر ہو کہ تو نے ہمارے لیے بادشاہی کو قائم کیا. تو جب ان باتوں کو آپ کلیم کرتے ہیں تو صحت آپ کے اندر آتی ہے, تندرستی آپ کے اندر آتی ہے, تاریکی کی قوتیں آپ کو چھوڑتی ہیں. جب آپ کلیم کرتے ہو خداوند یسوع مسیح کے کیے ہوئے کاموں کو, تو آپ کے اندر ہر طرح کی جو کمزوری ہے خدا وہ دور کر کے آپ کے اندر اپنے زور کو بھر رہا ہوتا ہے. تو یہاں پر یہ جو کلام خداوند تعلیم دے رہا ہے عبادت خانوں میں جا کے, اس کا مطلب یہ ہے اس کلام میں پاور ہے, اس کلام میں قدرت ہے, اور اس کلام کے سبب سے خداوند جو ہے وہ لوگوں کے اندر ایک روشنی کو پیدا کر رہا ہے. اور لکھا ہے اس کی شہرت تمام سوریہ میں پھیل گئی اور لوگ سب بیماروں کو جو طرح طرح کی بیماریوں اور تکلیفوں میں گرفتار تھے, ان کو جن میں بدروہیں تھی اور مرگی والوں مفلوجوں کو اس کے پاس لائے اور اس نے ان کو کیا کر دیا جی, اچھا کر دیا. تو آپ اندازہ کریں اس کے بعد اس کے پیچھے ایک بڑی بھیڑ جو ہے وہ اس کے پیچھے ہو لی ہے. تو لوگوں کی ضرورت ہے بیٹا. آج کی دنیا میں انسان بالکل تنہا ہو کے رہ گیا ہے اور نا امید ہو کے رہ گیا ہے, موت کے سائے میں جو ہے وہ پھنس کے رہ گیا ہے. لیکن خدا کا بیٹا یسوع مسیح دنیا کے لیے امید کی کرن بن کر آیا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کلام کو ان روزوں کے ایام میں جتنا زیادہ آپ سنیں گے اور اپنے اندر لیں گے, کلام آپ کے اندر صحت لے کے آئے گا, تندرستی لے کے آئے گا, سلامتی لے کے آئے گا, اور اس کلام کے وسیلہ ہم برکت پائیں گے. آمین اینڈ گاڈ بلیس یو. جی تھینک یو سو مچ پاسٹر جی, بہت اچھا کلام تھا. یسوع کی خوشخبری آپ نے بتائی, اور بے شک خداوند کا نام ایسا نام ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے اور سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. جو ڈاکٹر نہیں کر سکتے وہ یسوع کرتا ہے. جب ہم دنیا کی روشوں میں کھو جاتے ہیں, ہم یسوع کو یاد نہیں کرتے, کبھی بیماری آ جاتی ہے, تنگی آ جاتی ہے, پھر ہم یسوع کو یاد کرتے ہیں اور خداوند اپنا جلال دکھاتا ہے ضرور. جی, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے ویورز کو آج کا ٹاپک اور آج کا میسج بہت پسند آیا ہوگا اور آپ سب نے اس میسج کے وسیلہ سے بہت برکت پائی ہوئے گی. گاڈ بلیس یو آل. اور BTL چینل کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو.